बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जो नून लीग के साथ और पीडीएम के साथ जो हुआ है ना, आज तक तारीख में ऐसा किसी पार्टी के साथ हुआ नहीं है। और सबसे हैरत की बात यह है कि इतने बड़े थिंक टैंकर, इतने बड़े जो है मंदे हुए सियासतदान और इतने बड़े सियासत के जो चैम्पियन थे, वो सारे इस ट्रैप में आ गए हैं और इस तरह फंसते चले गए हैं। अजीब है, बाज़ दफ़ा देख के, सुन के और देख के और सोच के हंसी आती है कि कितने आसान तरीके से, अच्छे तरीके से ये वाला दिखा के ना इस वाले से फेंटी लगाई गई है। हुआ कुछ यूं है कि अब कई सालों से ये नून लीग होगी, पीपल्स पार्टी होगी, MQM होगी और इस तरह की जमातें, जमात इस्लामी हो गई, जमीयत उलमा वो हो गई और लबैक वाले हैं। और लबैक वाले तो चलो अभी स्टार्ट हुए हैं, वो उनको तो बेचारों को मौका ही नहीं मिला। उनका तो एक कॉन्सेप्ट ही अलग है, वो तो एक नारा ही अलग है, बयानी ही अलग है, वो तो दीनी और रूहानी उस पर आ रहे हैं। अब बात जो मैं यहाँ आपको करना चाहता हूँ, बताना चाहता हूँ, वो ये है कि आज से तकरीबन जब रजीम चेंज हुआ था, जब ये सारा कॉन्सेप्ट हुआ था, बल्कि इमरान खान को लाने का मकसद पता क्या था? अब ये जो मंजे हुए सियासतदान थे, आज सदियों से सियासत, कई दहाइयों से सियासत कर रहे थे, उन्होंने सोचा अब इसराइल को तस्लीम करने के लिए फ़ौज तो तैयार थी। अब ये ना नवाज़ कर सकता था, ना जरदारी कर सकता था, क्योंकि अब उनकी जो वोट बैंक है वो पाकिस्तान की अवाम सब कुछ बर्दाश्त कर सकती थी, लेकिन इसराइल को तस्लीम करना वो बर्दाश्त नहीं कर सकती थी। और ये धब्बा जो है ना, काला धब्बा, ये कोई पार्टी भी अपने नाम पे नहीं लगवाना चाहती थी। तो इन्होंने सोचा कि हम क्यों ना इमरान खान को एक मौका देते हैं फ़ौज के साथ मिलके, और जब इसकी हुकूमत आ जाएगी, इससे ये 2-3 चीज़ें जो है वो मनवा लेंगे। और उसके बाद इसराइल ने जंग तो फ़लस्तीन के साथ करनी थी, वो तो एक इनका प्लान था। तो जब ये हो जाएगी 2-3 साल में, हम इसको फिर निकाल के दोबारा फिर हुकूमतों में आ जाएंगे और ये एक जब्बा जो है इसी के नाम पे लग जाएगा, और हम फिर दोबारा वही दूध के नहाए हुए धुले हुए जो है ना फिर हुकूमत करने लग जाएंगे। लेकिन ये इनका मंसूबा जो है वो नाकाम रहा, क्योंकि इमरान खान तो तस्लीम तो बहुत दूर की बात है, वो इस तरफ इस बात को सुनने को तैयार नहीं था। और सुनने में आया कि कई दफ़ा उसने इसी वजह से जनरल बाजवा को जो है वो शटअप कॉल भी दी, इसी वजह से वो सुनने को तैयार नहीं था। वो कहता ये हो ही नहीं सकता। आखिर चूं चूं करते जो है 3-4 साल गुजर गए और वो इस तरफ नहीं आ रहा था, तो फिर इन्होंने साथ जोड़ के बैठा कि ये तो अब इसकी मकबूलियत भी ज़्यादा होती जा रही है और लोग भी इसको ज़्यादा तस्लीम करते जा रहे हैं, और ये तो एक मजबूत पार्टी उभरती नज़र आ रही है, और ये तो कल को हमें बिल्कुल जो है वो इक़्तिदार में तो बहुत दूर की बात है, ये तो हमें पाकिस्तान में नहीं रहने देगा जिस तरह के हालात चल पड़े थे। तो फिर ये रजीम चेंज और सारा सिलसिला आया, और फिर आपने देखा कि किस तरह रजीम चेंज हुई। लेकिन एक बात यहाँ पे तय है कि ये चंद अरसा रजीम चेंज इमरान खान के आने से पहले, मैं आपको ज़रा थोड़ा सा पीछे लेके चलता हूँ, जब इमरान खान की हुकूमत अभी आई नहीं थी, उससे पहले पाकिस्तान के अंदर एक मुनज़्ज़म टीम बन चुकी थी। वो जिस तरह अमेरिका वाला मॉडल है ना, और तुर्की वाला के सदारती निज़ाम है और पीछे एक इस्टेब्लिशमेंट बैठी है। वो इस्टेब्लिशमेंट वो नहीं है कि जो हमारी इस्टेब्लिशमेंट है, वहाँ पे एक इस्टेब्लिशमेंट की कमेटी बनाई गई है जो कई एजेंसियों और कई इदारों के साथ मिलकर एक मुकम्मल कमेटी है जो इस पूरे निज़ाम को, हुकूमती निज़ाम को, और ये जितने भी अमूर होते हैं इस तरह के, वो चलाती है और वो देखती है। और सदर जो है या वज़ीर वो बराए नाम होते हैं, हकीकत में हुकूमत वही कमेटी चला रही होती है जो उनके बैक में है। तो वो कमेटी इन चोर चक्कों से, ये मरूजी सियासत जो आज तक चली आ रही थी, इनसे मुकम्मल तौर पर जान छुड़ाना चाहती थी। अब कई दफ़ा उन्होंने जान छुड़ाई और जान हुकूमत से इनकी हुकूमतें भी गिराई, मुख्तलिफ पार्टियों की। आपने नवाज शरीफ की हुकूमत को देखा, बेनज़ीर की हुकूमत को देखा, पीपल्स पार्टी, वो गिराई गई। लेकिन ये दोबारा फिर जो है वो किसी न किसी तरीके से मुल्क बदर कर दिया जाता था, इनको बाहर निकाल दिया जाता था। वहाँ से फिर ये दोबारा मजबूत, क्योंकि पाकिस्तान में आपको पता है कि खरीदो फरोख्त आम होती है, तो फिर ये किसी न किसी तरीके से जो है इक़्तिदार में आने कामयाब हो जाते थे, दोबारा इक़्तिदार में आ जाते थे। तो वो जो मेहनत थी वो पिछली फिर ज़ाया हो जाती थी, फिर अगले 5 साल जो वही रोना शुरू हो जाता था।
تو انہوں نے سوچا کہ ان کا جو ہے نا مکمل صفایا کیا جائے. اس کمیٹی نے یہ سوچا کہ ان کا مکمل صفایا کیا جائے. مکمل صفایا صرف ایک صورت میں ہو سکتا تھا کہ ان کا جو ووٹ بینک ہے نا وہ کسی نہ کسی طریقے سے ان سے چھین لیا جائے. اور وہ جو ووٹ بینک ہے وہ چھیننے کا صرف ایک طریقہ تھا کہ ان کے اندر ان کی جو تھوڑی بہت محبت ہے نا وہ نکال دی جائے، بلکہ اس کو نفرت میں تبدیل کر دیا جائے. اب میرے پاکستانیوں، آپ دیکھ رہے ہیں کہ جب کا رجیم چینج ہوئی ہے، ایک ہاتھ عمران خان کو پی ٹی آئی کو دکھایا گیا یہ مارنے کے لیے، لیکن جو ہے اسی ہاتھ سے پٹائی جو ہے نا وہ دوسری جماعتوں کی ہوئی ہے. جتنی سیاسی جماعتیں ہیں آپ نے دیکھا کہ کوئی بھی، جب ہم نے دیکھا کہ اب یہاں پہ تو اپنا پی ٹی آئی کا بڑا نقصان ہونے والا ہے، وہاں پہ پی ٹی آئی کو کامیابی ملی ہے. کامیابی کہاں پہ، میں کس چیز کو میں کا نام کامیابی کہتا ہوں، اس کا نام ہے ووٹ بینک. پاکستان کی عوام کے دلوں میں جو محبت ہے، وہ دنیا میں جو دکھاوے کا نقصان ہے وہ دوسری جماعتوں کا ہوتا رہا ہے، لیکن جو حقیقی فائدہ ہے وہ صرف پی ٹی آئی کا ہوتا رہا ہے. ہر موقع پر، ہر مقام پر، ہر جگہ پر، ہر تک اس کے پلاننگ پہ، ہر ان کے جو ہتھ گنڈے تھے انہوں نے اٹھائے ہیں، جو کچھ بھی انہوں نے کیا ہے آپ دیکھ لیں، آپ اس پہ غور کر لیں، آپ تاریخ میں واپس چلے جائیں، وہاں پہ پی ٹی آئی کا فائدہ ہوا ہے اور دوسری تمام جماعتوں کا نقصان ہوا ہے. اور نقصان اس سطح کا ہوا ہے کہ ایک جیسے ایک دیوار ہے، وہ دیوار پی ڈی ایم سے بنائی گئی ہے، وہ پی ڈی ایم کی تمام جماعتوں نے وہ دیوار مل کے بنائی ہے اور انہوں نے اینٹیں جڑی ہیں. ٹھیک ہو گیا. اب جب بھی کوئی انہوں نے کاروائی ڈالی ہے، اس دیوار کی 5 اینٹیں گری ہیں، 2 اینٹیں گری ہیں، 10 اینٹیں گری ہیں، 50 اینٹیں گری ہیں. اب آہستہ آہستہ وہ دیوار جو ہے ختم ہوتے جا رہی ہے. اور پی ٹی آئی کی جو ہے اب مقصد یہ تھا کہ عمران خان کو یا کسی اور کو جو عمران خان کے بعد آنے والا ہے، کمیٹی وہی ہے، انتظامیہ وہی ہے، وہ رہے گی، اس میں چند آفیسر ریٹائر ہوں گے، نئی آ جائے گی. ان کے لیے وزیر اعظم چاہے کوئی بھی ہو، لیکن ان جماعتوں میں نہیں ہوگا. شاید ان جماعتوں میں بھی ہو جائے، لیکن ان کی آنے والی نسلوں میں سے شاید کوئی ہو جائے. جو اب تک موجود ہیں وہ ان کو وہ قبول نہیں ہے، ان میں کوئی ایسا ان کو نظر نہیں آیا. اب عمران خان آئے یا کوئی دوسرا آئے، جو میرا ماننا ہے، جو میرا یقین ہے، ساری کامن سینس جو میں پچھلی تاریخ میں دیکھ رہا ہوں جو پی ٹی آئی کے ساتھ اور پی ڈی ایم کے ساتھ ہو رہا ہے، پی ٹی آئی یا کوئی ایسی جماعت کا جو اب پاکستان میں آہستہ آہستہ صدارتی نظام لایا جائے گا. پاکستان کے اندر آہستہ آہستہ، آج نہیں، کل نہیں، 10 دن بعد، 2 سال بعد، 5 سال بعد، اب اس کی اینٹ اور بنیاد رکھ دی گئی ہے. پاکستان کے اندر صدارتی نظام آئے گا، وہ چاہے عمران خان کے ذریعے آئے چاہے کسی اور کے ذریعے آئے، اور یہ ایک ہی صورت میں ہوگا کہ اس کو جو ہے 2/3 اکثریت دلوا کر ایک مضبوط حکومت بنائی جائے گی. پیچھے 1-2 دفعہ کوششیں ہوئی ہیں اور آپ کو پتہ کہ یہ مافیا، یہ جتنے بھی بیٹھے ہیں، یہ ہونے نہیں دے رہے تھے، انہوں نے ہونے دینا بھی نہیں تھا. اس کا صرف یہی حل تھا کہ لوگوں کے اندر ان کی جو ہے وہ مقبولیت ختم کی جائے، لوگوں کے اندر ان کے لیے نفرت ڈالی جائے. آپ نے ہر موقع پہ دیکھ لیا ہے ان کا جو بھی منصوبہ ہوتا تھا، جو بھی کاروائی یہ ڈالتے ہیں، اس میں انہوں نے اپنا نقصان کیا ہے، اور وہ نقصان اس حد تک کیا ہے کہ اب ان کی وہ جو پی ڈی ایم والی دیوار ہے نا وہ بالکل نہیں رہی، اس کی آخری اینٹ تک جو ہے نا وہ اکھڑ چکی ہے. لوگ اگر اپنے کسی مقصد کے لیے ان کے ساتھ لگے ہوئے ہیں، اپنی کسی لالچ کے ساتھ لگے ہوئے ہیں، اپنے گاؤں میں ان کی اجارہ داری ہے، جو مقصد بھی ہے، وہ صرف اس مقصد اور لالچ کی وجہ سے لگے ہوئے ہیں. حقیقی طور پر، اندرونی طور پر، روحانی طور پر وہ اس جماعت سے پاکستان کا ہر فرد انفرادی طور پر ان سے نفرت کرنے لگ گیا، کیونکہ عمران خان نے یا اسٹیبلشمنٹ نے مل کر ان کو اتنا ننگا کر دیا ہے کہ اب یہ ہمارے سامنے اگر 10 قسم کے کپڑے بھی پہن لینا تو ہمارے سامنے ایک صاف شفاف عکس کی طرح ننگے ہو چکے ہیں. ہمیں پتہ چل چکا ہے، شعور آ چکا ہے، عوام جاگ چکی ہے. عوام کے اندر جو کامن سینس ماشاءاللہ ہمارے پاکستان کے اندر پہلے بھی بڑا مضبوط ہے. تو اب اس ساری صورتحال کو دیکھ کر بچہ جان چکا ہے کہ ہمارے ساتھ کیا ہو رہا تھا، کیا کر رہے ہیں اور یہ کیا کرنے والے ہیں.
اس لیے جاگ کے رہیے گا اور اپنا نہیں، اپنی برادری کا نہیں، اپنے گاؤں کا نہیں، اپنے شہر کا نہیں، اپنے علاقے کا نہیں، اپنے ملک کا سوچیے گا۔ اسی کے ساتھ آپ اپنا اور اپنے کمزور طبقے کا خیال رکھیے گا۔ اللہ پاک میرا، آپ کا، ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔